तो आज मैं बात करूंगी अपनी कहानी के उस हिस्से के बारे में जिसमें मैंने कलिमा कबूल किया, खुद के लिए, पब्लिकली, ताकि मुझे कोई शर्मिंदगी नहीं रही इसके बाद कि कोई मुझे मुसलमान कहता। तो मैंने आपको जैसे कि पिछली वीडियोस में बताया है कि मैं 90% तो तैयार थी, कि जानती थी कि खुदा एक है, उसके साथ किसी को खड़ा नहीं करना है, किसी की इबादत नहीं करनी है। लेकिन 10% दिल बहुत घबराता था, परेशान था कि क्या मुझे इस्लाम कबूल करना चाहिए, कहीं ये मेरी गलती ना हो। तो जैसे कि मैंने आपको बताया, मैं अपनी सहेली के साथ रहती थी। जब मैंने पढ़ाई स्टार्ट की है, स्टार्टिंग के डेज में मैं उनके साथ रहती थी और उन्हीं के घर में मैंने पढ़ाई भी की। लेकिन अब जो तारीख मैं आपको बताऊंगी, 9 जनवरी 2012, इस तारीख पे मैं एक अलग जगह पे रहती थी, जिसका जो एक अलग इलाके में था, जगह पे था। तो वहां पे मैं अकेली उस कमरे में रहती थी, अपनी सहेली से अलग। तो अब क्या हुआ कि जिस फ्लैट में मैं रहती थी उसमें 5 मरलों का, वो 5 फ्लोर्स का जिसे हम कहते हैं, फ्लैट था। 5वें फ्लोर पे, टॉप फ्लोर पे मैं थी। आस पड़ोस में थे बहुत सारे, लेकिन मतलब 5वें फ्लोर पे मेरा कमरा था, माशाल्लाह। तो 4th, जो चौथा फ्लोर था, वहां पे एक फैमिली रहती थी जो कि मिस्र से आए थे, जिसे आप अंग्रेजी में इजिप्ट कहते हैं। शौहर, बीवी और उनकी एक छोटी सी बच्ची थी, कुछ महीनों की बच्ची थी वो। तो वो मिस्र से आए हुए थे और 10 जनवरी 2012 को वो वापस जा रहे थे मिस्र, हमेशा हमेशा के लिए। तो मैंने कभी उनसे पर्सनली कभी बात नहीं की थी, सिर्फ सुना मैंने ओनर से कि वो मिस्र से जो फैमिली थी वो वापस जा रही हैं, कल सुबह फजर से पहले पहले वो यहाँ से निकल जाएंगे एयरपोर्ट के लिए। तो मुझे लगा शायद मुझे उन्हें अल्लाह हाफिज, बाय, टाटा, सलाम जो हम करते हैं मुझे करना चाहिए, क्योंकि दूसरे मुल्क के लोग हैं, अब वापस अपने वतन जा रहे हैं, न जाने कभी मुलाकात होगी कि नहीं। तो मैं उनके फ्लैट पे गई एक्चुअली, उनसे मिलने के लिए, खास तौर पे उनकी बीवी को मिलने के लिए। तो जो भाई साहब थे वहां पे, उनका नाम था हसन। तो माशाल्लाह उनसे मुलाकात वगैरह की। तो अब मैं निकलने वाली ही थी उनके ही फ्लैट से वापस अपने फ्लैट की तरफ, कि जो हसन भाई साहब थे उन्होंने मुझे रोका, पीछे से मुझे आवाज दी कि एक्सक्यूज मी, मैं आपसे कुछ सवालात करना चाहता हूँ, अगर आपको एतराज ना हो तो मैंने उनसे कहा जी कोई बात नहीं, आप पूछिए जो आप पूछना चाहते हैं। लेकिन दिल को एहसास था कि ये मुझसे कुछ इस्लाम के रिलेटेड ही बात करेंगे। तो अब माशाल्लाह क्या हुआ कि उन्होंने मुझसे कहा कि आप क्या मुसलमान हैं, क्योंकि जो आपकी ड्रेसिंग मैंने देखी है, आप सर तो कवर करती हैं लेकिन आप वेस्टर्न ड्रेसेस पहनती हैं, तो आप वाकई मुसलमान हैं सच में, या फिर कोशिश कर रही हैं इस्लाम के फोल्ड में आने की। तो मैंने उनसे कहा नहीं, मैं मुसलमान नहीं हूँ, मैं सिर्फ पढ़ाई कर रही हूँ इस्लाम के बारे में, तो अभी पूरी नहीं हुई है, तो इसीलिए मैंने इस्लाम कबूल भी नहीं किया। तो उन्होंने मुझे बोला क्या इरादा है कि आप इस्लाम कब कबूल करेंगी। मैंने बोला मैं इस वक्त MBA कर रही हूँ, एक बार MBA खत्म हो जाए तो इंशाल्लाह मैं इस्लाम कबूल कर लूंगी। तो बोला फिर आपके माँ बाप की जिम्मेदारियां भी होंगी, कि आपके माँ बाप ने इतना किया है आपके लिए, तो आप भी उनके लिए कुछ कमाएं, उन्हें भी कुछ कमा कर दें, उनके लिए कुछ करें आप। मैं चुप हो गई। उन्होंने बोला फिर कल को माँ बाप प्रेशर करेंगे शादी के लिए किसी से, उनकी पसंद का लड़का या आपकी ही पसंद का हो, तो कल उन्हीं के मजहब में आपको शादी भी करनी पड़ेगी, क्योंकि सोशल प्रेशर, इमोशनल जो प्रेशर होता है पेरेंट्स और बच्चों के बीच में, वो ज्यादा प्रॉब्लम क्रिएट करता है। तो उन्होंने बोला फिर आपको शादी भी वहीं करनी पड़ेगी। तो मैं बिल्कुल ही चुप हो गई, मेरे पास कोई जवाब ही नहीं था उन्हें देने के लिए। तो उन्होंने बोला आपने शैतान के बारे में पढ़ा है। मैंने कहा जी नहीं। बोला आप जानती हैं शैतान खुला दुश्मन है हम ईमान वालों का, आपको पता है कि जितने कदम आप खुदा की तरफ बढ़ाएंगी वो उतनी ही तेजी से आपको रोकने के लिए आएगा। मैं बहुत हैरान, बहुत परेशान कि ये क्या बोल रहे हैं भैया। मतलब मैंने सुना तो है कि शैतान है जो बहुत कोशिश करता है कि भटका सके, लेकिन ऐसा कुछ वाकई हो सकता है मेरे साथ। तो उन्होंने बोला हो सकता है ये शैतान के वसवसे हों आपके दिमाग में जो डाल रहा है कि आप आज नहीं कल करें, कल नहीं परसों करें, परसों नहीं 1 महीने बाद करें, तो हो सकता है ये शैतान का वसवसा हो आपके लिए। मैं चुप, मैंने कुछ खास उन्हें जवाब नहीं दिया, क्योंकि जवाब मेरे पास था नहीं, क्योंकि हो सकता था, ये हो सकता था, प्रोबेबली था भी शायद यही। तो उन्होंने मुझे कहा क्या आप अब इसी वक्त कबूल करना चाहेंगी इस्लाम, क्या आप कलमा पढ़ना चाहेंगी।
न जाने कहाँ से वो हिम्मत आई, अल्लाह की रहमत से मैंने उन्हें कह दिया जी हाँ मुझे इस्लाम कबूल करना है और अभी करना है। तो उन्होंने मुझे कलिमा पढ़ाया, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इब्न जिसे हम दूसरा कलमा कहते हैं, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुझे पढ़ाया, और अंग्रेजी का जो ट्रांसलेशन जो उसका माना था वो भी मुझे समझाया। उसके बाद मुझे नहीं पता मुझे क्या हुआ है कि मेरी पूरी बॉडी कांपना शुरू हो गई है। आप जैसे हम बहुत कमजोर जब हो जाते हैं, आपने बूढ़ों का हाथ देखा है, बूढ़ों का हाथ जिस तरह कांपता है, वो एक जगह टिकता नहीं है, कुछ उसी तरह मैं सर से पांव तक कांप रही थी। एक एक रोंगटा जो आपके बदन पे बाल होते हैं जिसे रोंगटे कहते हैं, हम रोंगटे खड़े हो गए थे। मेरे छोटे छोटे बाल जो हमारे हाथों पे पैरों पे होते हैं, वो बाल मेरे खड़े हो गए थे। इतनी शिवरिंग, इतना कांप रही थी मैं। डर नहीं था, कुछ गलत नहीं किया था मैंने, न जाने क्या बदलाव आ रहा था मेरे अंदर, लेकिन इतने बुरे तरह से कांप रही थी कि अपने पैरों पे मैं खड़ी नहीं हो सकी। उसके बाद मैं गिर गई, एकदम से बैठी, मतलब मैं। तो जो हसन भाई साहब की जो बीवी थी वो भाग कर आई, उन्होंने मुझे गले लगाया, गले लगाकर उन्हें मुझे बहुत ज्यादा मुबारकबाद दी कि माशाल्लाह बहुत बहुत मुबारक हो, इंशाल्लाह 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 जन्नत का रास्ता आपके लिए इंशाल्लाह खुलेगा, और आपने इस्लाम कबूल किया है, माशाल्लाह आपने एक खुदा को पहचाना है, आपको बहुत बहुत मुबारक। मैं इतनी खुश थी, बहुत माशाल्लाह खुश थी, लेकिन कांप क्यों रही थी मुझे आज तक समझ नहीं आया कि मैं कांप क्यों रही थी। और उसके बाद मैं अपने रूम में चली गई वापस। तो फिर लगा कि नहीं, अब मैं एक मुसलमान हूँ, पाक साफ, तो जैसा खुदा ने वादा किया है कि जो इंसान इस्लाम कबूल करता है, जो इंसान दीन को कबूल करता है, सही दीन को, सच्चे दीन को कबूल करता है, इंशाअल्लाह वो इस तरह होता है कि जैसे छोटा बच्चा पैदा जब होता है बिल्कुल पाक साफ, वैसा। बहुत खुश थी कि मैंने जो आज तक गलतियां की हैं सब माफ, माशाल्लाह सब माफ। आप जरा सोचे कि आपको अल्लाह ताला बोले कि आपने जो भी गलती की है सब आपको माफ, माशाल्लाह कैसा महसूस होगा। तो मुझे इस वक्त भी बहुत मुस्कुराहट और बहुत हंसी आ रही है, बहुत प्यार आ रहा है अपने रब पे कि माशाल्लाह कहाँ मैं एक 24-25 साल की जवान लड़की, गुनाहगार लड़की, कहाँ मैं एक नया मुसलमान, बिल्कुल मुझे नया बच्चे जैसा बना दिया उस अल्लाह ने, उस रब ने, उस जात ने। बहुत खुशी। उसके बाद मैंने नमाज अदा की, जो कि मुझे पूरी नहीं आती थी, आधी अधूरी जैसी भी आती थी, मैंने किया, नमाज अदा किया, अल्लाह को शुक्र किया कि अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला ने मुझे आखिरकार अपना बंदा, नेक बंदा, अपना जानने वाला मुझे बना लिया है, माशाल्लाह। तो उसके बाद इस्लाम तो मैंने कबूल किया माशाल्लाह, लेकिन इसके बाद जो मेरी जिंदगी में बदलाव आए, सख्तियां जो मेरे अंदर आई, या मेरी जिंदगी में जो सख्तियां आई, और खुदा ने किस तरह से मेरी मदद की। मेरी फैमिली, जो मेरे माँ बाप, भाई बहन, मेरे अपने रिश्तेदार और बचपन के दोस्त हैं, वो मेरे साथ हैं या मुझसे दूर हैं। बहुत सारी ऐसी कड़ियां हैं जो आप सबको बतानी है। तो ऐसा कोई शख्स हो जो आपके आसपास हो, जो इस्लाम पसंद करता हो, जो इस्लाम जानता हो, समझता हो, लेकिन दुनिया के डर से, रिश्तेदारों के डर से, किसी के डर से कबूल करने में हिचकिचा रहा हो, तो मेरी कहानी आप वहां तक भेजें, उन तक पहुंचाएं। इस्लाम बहुत खूबसूरत रास्ता है, बहुत पाक साफ रास्ता है, बहुत सुकून भरा रास्ता है। सख्तियां भी आती हैं तो माशाल्लाह इतनी सुकून के साथ आती है कि सख्तियां भी सख्तियां नहीं लगती। ये मैंने आजमाया है, ये मेरी जिंदगी ने अब तक जो एक्सपीरियंस किया है, जो मैंने जाना है, मैंने यही जाना है कि अगर मुश्किलात भी आई हैं माशाल्लाह, तो बहुत सुकून रहा है जिंदगी में। क्योंकि मेरा यकीन सिर्फ उस अल्लाह पे था जो एक जात है। तो अगर ऐसा कोई भी हो आपके आसपास, प्लीज उन्हें मेरी कहानी सुनाएं, मेरी वीडियोस आप शेयर करें आसपास के लोगों के साथ, कि किसी ऐसे इंसान के पास पहुंच जाए, जो इंसान ऐसी सिचुएशन में हो, जो बहुत कंफ्यूज्ड हो, जो जद्दोजहद में हो कि इस्लाम कबूल करूं कि ना करूं। जुड़े रहिए मेरे साथ। सुभान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह कि मैंने कलिमा कबूल किया और इस दीन में आई। अब बताना चाहूंगी वो हिस्सा, इसके बाद क्या हुआ। मेरी टिकट्स इस्लाम कबूल जो मैंने किया है 9 तारीख को, ऑलरेडी मैंने बुक करके रखी हुई थी घर जाने के लिए 9 तारीख से 1 हफ्ते के बाद। तो मैं घर के लिए रवाना हुई।
وہ سفر جو تھا وہ تھا 2 راتیں اور 3 دن کا، تھوڑا لمبا سفر تھا کیونکہ میں ٹرین سے گھر جا رہی تھی، اتنی امیر نہیں تھی کہ میں پلین کی ٹکٹس وغیرہ کر سکوں، اتنے اچھے رچ شاہی خاندان سے نہیں ہوں میں، تو ماشاء اللہ میں گھر کے لیے روانہ ہوئی۔ ایک ڈائری میرے پاس تھی جس میں دعا لکھا کرتی تھی، کیونکہ میں نے ایک استاد کے پاس جانا شروع کر دیا تھا، ان سے دعا، نماز، قرآن سیکھنا شروع کر دیا تھا، تو وہ مجھے دعا لکھاتی تھی ہر روز ایک، اور ایک چھوٹا سورہ ایک، تو میں وہ یاد کیا کرتی تھی، رٹا کرتی تھی، تو وہ ڈائری میں نے کپڑوں میں چھپا کے رکھی تھی۔ ماشاء اللہ گھر پہ پہنچی، بہت بےحد خوش تھے سب سارے۔ تو ایک دن کیا ہوا کہ میں نے اپنی ماں سے کہا کہ ماں مجھے تھوڑے کپڑے سلوانے ہیں، لیکن تھوڑے الگ طریقے کے، جن کی باہیں لمبی ہوں، جو گردن سے بند ہوں، کالر ہو انہیں بالکل بند ہو، تھوڑے اتنے ڈھیلے کہ میرا شریر نہ دکھے کہ میرا شریر کس قسم کا ہے، اس میں موٹی ہوں کہ پتلی ہوں پتہ نہ چلے یہ۔ تو مما بول رہی ہے کہ آپ ٹھیک ہیں، آپ کو کیا ہو گیا ہے؟ میں نے کہا نہیں مما، پلیز مجھے سلوانے ہیں، کیونکہ وہاں پہ کچھ مسلمان لوگ رہتے ہیں جہاں میں رہتی ہوں، تو جب ان کے بزرگ گھر سے باہر آتے ہیں، وہ میرے یا مجھ جیسی جتنی بھی لڑکیاں ہیں ان کے کپڑے دیکھ کے بہت شرمندہ ہو جاتے ہیں، شرمسار، جس کی وجہ سے وہ بہت عجیب فیل کرتے ہیں، انکمفرٹیبل ہو جاتے ہیں باہر، تو اسی وجہ سے میں چاہتی ہوں تھوڑا سا بدلاؤ۔ تو ماما نے کہا ٹھیک ہے، تو ہم گئے شاپنگ وغیرہ کی، تو ہم نے کپڑے وغیرہ خریدے، ماشاء اللہ ہو گیا۔ ایک دن کیا ہوتا ہے کہ میں نماز پڑھنے کے لیے آنگن میں بیٹھتی ہوں، گھر کے آنگن میں کرسی پر ٹریک سوٹ لگایا ہے میں نے، کیونکہ گھر پہ کچھ ویسے کپڑے تھے ہی نہیں، تو ماشاء اللہ میں نے ٹریک سوٹ لگایا ہے، سر پہ دوپٹہ رکھا ہے، بال ویسے دکھ رہے تھے لیکن پھر بھی، کیونکہ کہتے ہیں نا کہ آپ کی جو بھی آپ کرتے ہیں وہ آپ کی نیت پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ کی نیت کیسی تھی۔ ہو سکتا ہے کہ آپ دکھاوے لے کر رہے ہوں اور آپ کی نیت خراب ہو، لیکن میری نیت صاف تھی خدا کو لے کر، تو میں نماز پڑھنے کے لیے بیٹھی آنگن میں کرسی ڈال کر، وہ میری ماں جو تھی وہ جھاڑو لگا رہی تھی، جھاڑو لگاتے لگاتے جب وہ میرے قریب پہنچی، میری ماں نے کہا کہ ذرا ہٹ جائیے، میں چپ، بالکل چپ، کیونکہ میں فرض نماز میں، عصر کا وقت تھا، میں فرض نماز میں تھی، نیت کر چکی تھی، الحمدللہ کہ وہ میری آخری رکعت تھی، تو ماں کافی دیر تک کوشش کرتی رہی، میں کچھ بول ہی نہیں رہی، انہیں بہت غصہ آیا، تو جب میں نے سلام تھوڑا سا گردن ہلکا سا ادھر نظروں کو پھیر کر، ہلکا سا نظروں کو ادھر پھیر کر سلام پھیری، تو میں نے بولا کیا ماں، میں سوچ رہی تھی، مجھے بہت امپورٹنٹ 300 نمبر کا پروجیکٹ ہے، اس کے بارے میں سوچ رہی تھی، میں گہری سوچ میں تھی، کچھ آئیڈیا لگا رہی تھی، تو ماں نے بولا آپ کا دماغ ٹھیک ہے؟ اتنا بھی کیا آپ سوچ میں ڈوبی ہیں؟ چلیے جیسے تیسے ہو کے وہ بات ختم ہو گئی۔ اگلے ہی دن کیا ہوا کہ دوپہر میں ماما نے مجھے وضو بناتے ہوئے دیکھا، جو ہم نل لگاتے ہیں زمین، جسے آپ ٹیوب ویل کا پانی کہتے ہیں، وہ نل ہمیں ہر گھر میں ہوتا ہے وہاں پہ، تو میرے گھر میں بھی تھا، تو ماں میری کچن سے کھڑکی سے مجھے دیکھ رہی ہے کہ یہ کر کیا رہی ہے، اتنی سردی ہے، جنوری کا مہینہ ہے، اور یہ کیوں گردن دھو رہی ہے، اپنی ٹانگوں کو ٹھنڈے پانی سے کیوں دھو رہی ہے؟ تو بتا دوں کہ میرے گھر میں گیزر وغیرہ نہیں تھا، چولہے پہ جب نہانا ہو کسی کو تو چولہے پہ پانی گرم کر کے دیا کرتے تھے، تو گرم پانی کی گنجائش تھی نہیں، تو ٹھنڈے پانی سے وضو بنایا۔ تو اب مما پوچھ رہی ہے مجھے کہ آپ کو ہو کیا گیا ہے، جب سے آپ آئی ہیں عجیب عجیب حرکتیں کر رہی ہیں؟ میں نے بولا نہیں مما، مجھے تھوڑی اریٹیشن ہو رہی تھی، گلے میں کچھ چبھ رہا تھا اور تھوڑی گرمی سی محسوس ہو رہی تھی، تو اسی لیے میں نے تھوڑا ہاتھ منہ دھویا، سوچا تھوڑا صاف سا ہو جائے گا، بس اتنا ہی اور کچھ نہیں۔ تو چلیے ماں نے وہ بھی چھوڑ دی بات۔ ماں میری بہت بھولی ہے ماشاء اللہ، جو کہیے وہ مان جاتی ہے۔ اب کیا ہوا کہ میں صبح کی 4 بجے اٹھا کرتی تھی، وضو بناتی تھی، اور ہم رضائی لیتے تھے چونکہ، تو رضائی میں پوری اوڑھتی تھی، جس طرح میں نے حجاب نقاب لگایا اس طرح اوپر سے وہ پورا گراتی تھی اور بیٹھی رہتی تھی، ہلتی ڈلتی کچھ نہیں تھی، صرف اشاروں میں نماز دل میں پڑھ رہی ہوں چپ چاپ، منہ سے کچھ نکال بھی نہیں رہی ہوں کوئی الفاظ۔ تو مما وہ بھی پوچھتی ہیں کہ آپ کو کیا ہو گیا، آپ کیا صبح 4 بجے بیٹھی ہوتی ہیں؟ اب میں وہاں پہ بھی جھوٹ کہ مما میں نے میڈیٹیشن کرنی شروع کی ہے، تو میں یوگ جسے ہم کہتے ہیں کرنا، یوگا کرنا شروع کیا ہے، تو یہ بڑا صحت مند ہوتا ہے، شریر کے لیے اچھا ہے، دل کے لیے اچھا ہے، دماغ میں سکون دیتا ہے، تو اسی لیے میں نے میڈیٹیشن شروع کی ہے، تو آپ فکر نہ کریں۔ چلیے کوئی بات نہیں، مما نے وہ بات بھی مان لی۔ اب ایک رات کیا ہوا کہ میں اور مما اور میری بہن سو رہے تھے، تو میری مما نے مجھے بولا کہ آپ جانتی ہیں میرے پاس ایک دعا ہے، جو اگر میں پڑھ لیتی ہوں تو آپ اور پاپا آپ کے، جو آپ لمبے لمبے ڈسٹینسز پہ جاتے ہو، لمبے لمبے سفر طے کرتے ہیں، آپ لوگ ہمیشہ سیف پہنچتے ہیں، سرکشت رہتے ہیں اور سرکشت ہی گھر آتے ہیں۔ میں نے بولا مما ایسا کیا ہے، ایسی کون سی دعا ہے؟ بولتی ہے میں نہیں بتاؤں گی آپ کو، آپ انڈا کھاتی ہیں۔ میں نے بولا مما انڈا نان ویج میں منہ سے کھاتی ہوں، کانوں سے نہیں کھاتی ہوں، تو آپ بول سکتی ہیں مجھے، میں کانوں سے سنوں گی۔ تو مما نے بولا لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ۔ آپ یقین مانیے پیروں کے نیچے سے زمین کھسک گئی، میں اٹھ کے بیٹھ گئی۔ میں نے مما سے بولا آپ جانتی ہیں آپ کیا بول رہی ہیں؟ بول کے ہاں میں جانتی ہوں، تمہیں کیا ہوا؟ میں نے بولا مما
یہ مجھے وہاں جہاں میں پی جی کر رہی ہوں وہاں جا کر پتا چلا ہے کہ یہ کیا ہے۔ آپ جانتی ہیں سارا اسلام اسی پہ کھڑا ہے۔ آپ جانتی ہیں کہ اگر اس الفاظ کو کوئی سمجھ لے اور اسے قبول کر لے تو وہ مسلمان بن جاتا ہے، ورنہ مسلمان بننے کے لیے آپ کو کچھ نہیں کرنا ہے، صرف کلمہ قبول کرنا ہے اور سچے دل سے قبول کرنا ہے۔ تو انہوں نے تھوڑا سا چڑچڑا ہو کر بولا مجھے یہ سب نہیں پتا، مجھے صرف اتنا پتا ہے کہ جب بھی آپ یا آپ کے پاپا لمبے سفر پہ جاتے ہیں یا کوئی بھی لمبے سفر پہ جاتا ہے گھر سے تو میں یہ دعا پڑھ لیتی ہوں تو سب لوگ صحیح سلامت پہنچ جاتے ہیں۔ میں نے کہا چلیے بہت اچھی بات ہے۔ تو میں نے ماں کو وہ چھوٹے سی پیپر پہ لکھ کے دیا کیونکہ وہ تھوڑا پروناؤنس عجیب طریقے سے کر رہی تھی، تو میں نے انہیں صحیح طریقے سے لکھ کے دیا۔ اب میں نے جاننے کی کوشش کی کہ مما آپ نے سیکھا کہاں سے ہے؟ تو ماں نے بتایا جب ہماری شادی ہوئی تھی تو آپ کی دادی جو ہیں، کیونکہ میں شادی کے 1 سال بعد پیدا ہوئی تھی، ماما پاپا کی شادی کے بعد پیدا ہوئی تھی 1 سال بعد، تو اگر میں 24 کی تھی تو انہیں 25 سال پہلے میری ماں جو دادی تھی انہوں نے بتایا تھا کہ یہ لائن پڑھا کرو، ہر وقت آپ کی ساری دعا قبول ہوگی، آپ کے گھر میں سب سیف رہیں گے۔ تو تب سے 25 سالوں سے وہ یہ کلمہ پڑھ رہی تھی ماشاء اللہ، لیکن یہ ماننے کو تیار نہیں تھی کہ وہ مسلمان ہیں یا اس کو ماننے سے قبول، ان کا انٹینشن صرف اتنا تھا کہ میرے گھر والے سیف رہنا چاہیے، تو اس کے لیے وہ کوئی بھی دعا، مجھے لگتا ہے ہر ماں، ہر بیوی، ہر شوہر، فیملی ممبرز جتنے بھی ہوتے ہیں کہ آپس میں اتنی محبت ہوتی ہے کہ ہر کوئی ایسا کر لے گا۔ تو چلیے اب میرا واپس آنے کا وقت تھا، تو میرے پاپا پگڑی باندھتے تھے، تو پگڑی باندھنے کے لیے 2 لوگوں کی ضرورت ہوتی ہے کیونکہ اس میں پلیٹس بنانی پڑتی ہیں، تو ایک کونے پہ میں تھی پگڑی کے اور ایک کونے پہ پاپا تھے، تو ہم پلیٹس بنا رہے تھے۔ تو پاپا نے بولا بیٹا ایک بات بولوں آپ سے؟ میں نے کہا جی پاپا بتائیے۔ پاپا نے بولا آپ کو پتا ہے جہاں آپ رہتی ہیں وہاں بڑے مسلمان ہیں؟ میں نے کہا جی پاپا۔ بولا آپ کو پتا ہے ان کی دعائیں بڑی طاقتور ہوتی ہیں، بڑی پاورفل ہوتی ہیں، اگر آپ ان کی کچھ دعائیں لا کر مجھے دے سکتی ہیں تو بہت مدد ہوگی۔ میں نے کہا پاپا تو مسلمان ہی کیوں نہیں بن جاتے ہیں؟ انہوں نے بولا آپ چپ رہیں، میں نے آپ سے یہ نہیں کہا، سجیشن نہیں مانگی، آپ مجھے صرف دعائیں لا کے دیں۔ ان کی دعائیں میں بہت اثر ہوتا ہے، اگر آپ کچھ مانگتے ہیں اور وہ دعائیں پڑھتے مانگتے ہیں تو وہ پورا ہو جاتا ہے۔ میں نے کہا چلیے کوئی بات نہیں، اب دل ہی دل میں سوچ رہی ہوں الحمدللہ کہ میں اس دین میں آ گئی، اللہ نے مجھے سن لیا، اللہ نے مجھے سمجھا دیا کہ واقعی یہ دین کتنا خوبصورت ہے، کہ اللہ کے کتنے قریب ہے۔ غیر مسلمان اس دین کی دعائیں چاہتا ہے، اللہ کے کلام کو پڑھنا چاہتا ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی کہی ہوئی باتوں کو پڑھنا چاہتا ہے، ان کو لگتا ہے کہ ان کی باتیں جو ہیں وہ قبول ہوں گی، ان کی جو خواہشیں ہیں وہ قبول ہوں گی کیونکہ ان دعاؤں کے پڑھنے کی وجہ سے۔ تو اس کے بعد میں واپس آ گئی۔ وہ اسلام قبول کرنے کے بعد میرے گھر والوں سے وہ پہلی اور آخری ملاقات تھی۔ تو 8 سال ہوئے مجھے اسلام قبول کیے ہوئے، 8 سال ہو گئے ہیں اپنے گھر والوں کو دیکھے ہوئے۔ جڑے رہیے گا، میری ویڈیو کا اگلی ویڈیو کا انتظار کیجیے گا، میں آپ کو بتاؤں گی کہ میرے پریوار والوں کو کیسے پتا چلا کہ میں نے اسلام قبول کیا ہے اور کیا ریاکشن تھا ان کا، کیا کیا جدوجہد کرنی پڑی، کیا کیا سہنا پڑا، سہا انہوں نے دی، سہا میں نے دی، لیکن الحمدللہ سلامت ہے، زندہ ہے، خوش ہے۔ میرے گھر والوں کو یعنی میرے ماں اور پاپا کو کیسے پتا چلا، میرے بھائی بہن ان کو کیسے پتا چلا کہ میں نے اسلام قبول کیا ہے؟ اس سے پہلے کہ میں آپ کو یہ بتاؤں کہ انہوں نے ان کو کیسے پتا چلا کہ میں نے اسلام قبول کیا ہے، ایک چھوٹا سا واقعہ آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہوں گی، بانٹنا چاہوں گی۔ جس سال میں نے اسلام قبول کیا 2012 میں، اسی سال جولائی کے مہینے میں ایک رات میں سو رہی تھی اور میں نے خواب دیکھا تھا ابیا اور پردہ کے ریلیٹڈ۔ جیسے ہی میں جاگی، آنکھ میری کھلی تو میں نے بہت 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 زیادہ رویا، دل بہت گھبرایا ہوا تھا، کچھ ہلچل سی تھی اندر۔ 2 رکعت نماز پڑھی اور اللہ سے وعدہ کیا کہ ساری عمر آخری سانس تک انشاءاللہ میں پردہ کروں گی، ہمیشہ ہمیشہ کی لیے۔ ابیا، چہرے پہ نقاب، ہاتھوں میں گلوز، حجاب، بال کو چھپانا، جسم کو چھپانا، انشاءاللہ یہ سبھی کروں گی صرف اللہ اور اس کی ایک ذات کی لیے۔ میں نے کیا 2 رکعت نماز پڑھ کے جس اسلامک جہاں کپڑے ملتے تھے میں اس دکان پر گئی، وہاں سے میں نے ابیا، حجاب اور جو چہرے کو کور کرتا ہے نقاب اور گلوز اور ساکس سب کچھ خریدا۔ گھر آئی، غسل لیا، نہایا اچھے سے، پھر پہنے وہ کپڑے، پھر 2 رکعت نماز پڑھ لی۔ اب جو میں کہنے جا رہی ہوں وہ میری سبھی پیاری بہنوں کے لیے، وہ جو پیدائشی مسلمان ہیں، وہ جو اسلام بعد میں جنہوں نے قبول کیا۔ اگر آپ
अपने आईब्रोज बनवाती हैं या दांतों को बीच में से डिफरेंस करवाना, उन्हें थोड़ा सा क्रिएशन जो अल्लाह ताला ने आपको नेचुरली दिया उसे आप चेंज करती हैं, जो कि मना किया गया है। तो जो भी पहले हैं, जो भी सिस्टर्स हैं मेरी जो आईब्रोज बनाती हैं, क्योंकि मैं भी बनाती थी। मैं 12वीं क्लास से लेकर कंटिन्यूअस 12वीं हो गई, ग्रेजुएशन हो गए, 2 साल का गैप, फिर मेरी एमबीए। आप सोचिए कितना लंबा सफ़र रहा है कि जब मैं आईब्रोज वगैरह बनाती थी। अब एक बहुत ही गलतफ़हमी होती है कि अगर हम आईब्रोज बना रहे हैं, तो अगर हम छोड़ देंगे तो आईब्रोज अक्सर मोटी हो जाती हैं, एक्स्ट्रा बाल निकल आते हैं, क्योंकि आप बहुत वक़्त से थ्रेडिंग करते हैं, बाल हटाते हैं आईब्रो से। मैंने क्या किया था, जब मैंने अबाया वगैरह पहन लिया, मैंने 2 रकात नमाज़ पढ़े और रो-रो के अल्लाह से दुआ माँगी। दुआ क्या माँगी कि या अल्लाह, तेरी रज़ा के लिए, सिर्फ़ तेरे लिए, मैं आज से, अभी से जो भी अलग करती थी, जैसे आईब्रो बना रही थी, मैं ये छोड़ रही हूँ। प्लीज़ इन्हें मोटा नहीं करना, इन्हें अच्छी शेप में रखना। मैं आपके लिए छोड़ रही हूँ ये सब। प्लीज़ ये भयानक नहीं दिखने चाहिए, कुछ मर्दाना लुक ना हो जाए। तो अल्हम्दुलिल्लाह, यकीन माने, अल्लाह के लिए जब आप कुछ करते हैं, एक कदम अल्लाह की तरफ बढ़ाते हैं, अल्लाह आपका साथ देता है। तो जो भी बहनें अपने आईब्रोज को बनाती हैं, शेप करती हैं, आज ही छोड़ दीजिए। सख्ती से मना किया गया है इस्लाम में। और यकीन मानिए, जब अल्लाह के लिए आप ये छोड़ेंगे, अल्लाह ताला आपकी खूबसूरती बरकरार रखेंगे। कोई फ़र्क नहीं आएगा आपके वो धागे चला देने से, कुछ बाल हटा देने से। किसे दिखाना है आपको? गैर मर्दों को क्या फ़र्क पड़ेगा? आखिर आपको मिट्टी में जाना है, आखिर आपको क़यामत के दिन खड़े होके जवाब देना है। तो इसके बाद क्या हुआ? मैंने अबाया पहना, दुआ माँगी अल्लाह ताला से और घर से बाहर निकली। जैसे ही निकली, गिर गई सड़क पर। क्यों? पैर अटक गया अबाया में। लंबा था अबाया, पता नहीं था चलना कैसे है, तो चल रही थी जैसे चलती थी नॉर्मली, तो पैर अटका और गिर गई। साँस बहुत बंद हो रही थी क्योंकि निकाब था चेहरे पे इतना बड़ा। होती है तकलीफ, अगर आप भी पहनना शुरू करेंगे अब से इंशाअल्लाह, तो फ़र्क देखेंगे। 2-3 दिन आपको तकलीफ़ होती है, किसी भी चीज़ में तकलीफ़ होगी, आसानी किसी चीज़ में नहीं है। और ख़ासकर जब आप कुछ हलाल करते हैं, जब आप कुछ अच्छा करते हैं, जब आप कुछ अल्लाह की रज़ा के लिए करते हैं, तब तो शैतान आपको बहुत ज़्यादा वसवसे डालता है, बहुत कोशिश करता है आपको पीछे करने की। तो मैं भी बहुत सफोकेट हुई, घबराहट हुई कि क्या मैं अपना वादा पूरा कर पाऊँगी? लेकिन 3-4 दिन में अच्छे से नॉर्मल हो गई थी। आज ऐसी है आदत है कि अगर घर के बाहर दुकान पे जाना हो, तो मैं इस निकाब के बगैर नहीं जाती। अपने आप को कवर किए बगैर नहीं निकलती। अब इसके बाद क्या हुआ कि मेरे घर वाले मुझे मार्च के मंथ में ऑलरेडी बुला रहे थे होली सेलिब्रेट करने के लिए, और मैं नहीं गई थी कल। अब उसी साल दिवाली अक्टूबर-नवंबर में, इन दोनों महीने में से किसी एक मंथ में आ रही थी, मुझे याद नहीं है किस महीने में थी। तो मेरे पापा मुझे अब बार-बार कहने लगे, घर आइए और थोड़ी लंबी छुट्टी लेकर आएँ, बहुत वक़्त हुआ है साथ नहीं बैठे हैं, थोड़ा लंबी छुट्टी लीजिएगा 20-25 दिन की। मैं अवॉइड करती थी, मैं बहाने बनाती। तो अब पापा ने मुझे फ़ोन किया अक्टूबर की स्टार्टिंग में और पूछा कि आप बहाने क्यों बना रही हैं? कुछ वजूहात है, कुछ बात है जो आप छुपा रही हैं। तो मेरा जो स्वभाव है, मैं बात सीधे बोल देती हूँ। कुछ भी हो, चाहे वो कोई हाई लेवल अथॉरिटी हो या कोई बच्चा हो, मैं सीधे बात करूँगी, बिल्कुल साफ, सीधी साफ बात। मुझे घुमा-फिरा के लटकाना बातों को नहीं आता। अब मैंने क्या किया, मैंने जब पापा ने फ़ोन रख दिया, तो मैंने उन्हें एसएमएस किया कि पापा, मैंने इस्लाम कबूल किया है और मैं पर्दा करती हूँ। तो इस पर्दे की वजह से, क्योंकि आपको प्रॉब्लम हो जाएगी, इसलिए मैं नहीं आ सकती। पापा ने बहुत नॉर्मली लिया। नॉर्मली क्यों लिया? क्योंकि जब मैं 9वीं, 10वीं, 11वीं, 12वीं इन 4 क्लासेस में थी, तो मैं एक मिशनरी स्कूल में थी। और 10वीं क्लास में मुझे क्रिश्चियनिटी से बहुत इन्फ्लुएंस हुआ था, बहुत असर हुआ था क्रिश्चियनिटी का। मैंने बिल्कुल सोच लिया था कि मैं क्रिश्चियन बन जाऊँगी। मैं सिस्टर्स के साथ, जो वहाँ पे नन्स होती हैं, उनके साथ बहुत वक़्त बिताती थी। चर्च जाया करती थी। क्रिसमस सेलिब्रेट किया करती थी। बस जीसस जीसस ये करती रहती थी और चर्च में बैठी रहा करती थी वहाँ पे। बहुत ज़्यादा असर होने लगा था। तो फिर जब घर आई, आखिर जब पढ़ाई खत्म हुई या बीच में जब छुट्टियाँ होती थी, घर आती थी, तो पापा या फैमिली के साथ रह के फिर से दिमाग बदल जाता था। तो पापा को क्या लग रहा था कि ये अभी भी वैसा ही कुछ हुआ है, इन्फ्लुएंस में है। अब मैंने पापा को समझाना शुरू किया, पापा, मुझे इन्फ्लुएंस नहीं है, क्रिश्चियनिटी से हुआ था, ये बात सच है और मैं मानती भी हूँ। लेकिन इस बार इस्लाम को लेकर मैं बहुत सीरियस हूँ।
میں نے اسلام سچ میں قبول کیا ہے، میں صرف بات نہیں کر رہی۔ اور اگر میں گھر آئی شاید آپ کو پرابلم ہو جائے گی، کیونکہ میں اسلام پہ چلوں گی اور میں اسلام نہیں چھوڑوں گی، چاہے کچھ بھی ہو مطلب، کیونکہ ہم پنجابی خاندان سے میں بلانگ کرتی ہوں، تو جو میرے نانی حال اور دادی حال سائڈ سے ہیں وہ بہت سخت ہیں۔ آ، یقین مانیے اگر شاید میں جاتی ابیا لگا کے وہاں پہ تو میں آپ کے سامنے زندہ رہ کر ویڈیو نہیں بنا رہی ہوتی۔ میں اپنے ماں باپ کی بات ہی نہیں کروں گی، وہ بہت نرم دل انسان ہے، لیکن جو میری نانی حال سائڈ سے ہیں اور جو دادی حال سائڈ سے ہوتے ہیں، ہر کسی کو اپنا مذہب بہت پیارا ہوتا ہے۔ جب تک اللہ دل کے پردے نہیں کھولتا باتیں سمجھ نہیں آتی۔ میں خوش نصیب مانتی ہوں خود کو کہ مجھے اسلام سمجھ آیا، اللہ سمجھ آئے، پتہ چلا کہ کون ہے وہ ذات جس کی ہمیں عبادت کرنی ہے۔ اب اس کے بعد میرے پاپا نے کیا ریاکشن دیا یا میری ماں بھائی بہن انہوں نے کیا ریاکشن دیا، یہ میں آپ کو اگلی ویڈیو میں بتاؤں گی۔ بہت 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 تکلیف ہوئی ہے اس کے بعد، آسان نہیں تھا۔ مجھے یہ پتا نہیں کہ میں نے صحیح کیا انہیں بتا کر یا غلط کیا، کیونکہ اگر میں نے ابیا لگانے کی قسم کھائی، وعدہ کیا اوپر والے سے، میں نے بدل لیا خود کو۔ اگر میں چلیے مانتے ہیں کہ اگر میں چھوڑ بھی دیتی ابیا پہننا کچھ دنوں کے لیے گھر جانے کے لیے فار ایگزامپل، لیکن ہمارا گھر کا جو ماحول ہے یا جو باقی غیر مذہبوں میں ماحول ہوتا ہے، مکس گیدرنگ بہت عام سی بات ہے۔ کزنس کا ملنا، ہاتھ پکڑنا، گلے لگنا، ایک دوسرے کو چومنا، نیتیں خراب نہیں لیکن پھر بھی یہ بہت عام بات ہے، اور ان چیزوں سے میں بہت پرہیز کر رہی تھی۔ نہ میں نماز چھوڑ سکتی تھی اور نہ میں یہ چیزیں کر سکتی تھی، تو ان کو پتہ چل ہی جاتا کہ کچھ تو ان میں بدلاؤ ہے، کیا ہے، کیوں ہے، تو پتہ چل جاتا۔ دیر سے پتہ چلے تو میں نے یہاں سے خود ہی بتا دیا، اور بہت آرام سے دعوت کے ساتھ انہیں بتایا۔ گھر والوں نے کیسا ریاکشن دیا جب انہیں یہ یقین ہو گیا کہ میں نے اسلام واقعی قبول کر دیا ہے۔ جیسا کہ میں نے آپ کو پہلے ویڈیو میں بتایا کہ اکتوبر منتھ میں نے اپنے پاپا کو SMS کے تھرو بتا دیا تھا کہ میں اسلام قبول کر چکی ہوں۔ پہلے میرے پاپا نے یہ ایکسیپٹ نہیں کیا، میرے فادر صاحب نے یہ مانا ہی نہیں، ان کو لگا شاید یہ انفلوئنس ہے، اثر تھوڑا بہت ہوتا ہے، جو آپ ریگولرلی جو آپ دیکھتے ہیں سنتے ہیں جس ماحول میں رہتے ہیں تھوڑا سا اثر ہو جاتا ہے، تو شاید یہ وہ اثر ہوا ہے اس سے۔ لیکن میں اپنے ڈیڈ کو سیدھے بولتی رہی، پاپا مجھے کسی چیز کا اثر وثر نہیں ہوا ہے، میں انفلوئنس میں نہیں ہوں، میں سچ میں اسلام قبول کر چکی ہوں اور میں اسلام نہیں چھوڑ رہی۔ اب میرے پاپا مجھے سمجھانے لگے کہ بیٹا میں ہر دین کی عزت کرتا ہوں، ہر دین بہت خوبصورت ہے اور اسلام بے حد خوبصورت ریلیجن ہے، لیکن آپ اپنا دھرم چھوڑ کر کسی اور دھرم کو اپنا لیں، یہ صحیح نہیں ہے۔ آپ اچھی باتیں اٹھائیں اسلام سے، اپنائیں اپنی زندگی میں، لیکن پوری طرح مسلمان نہ بن جائے۔ میں اپنے پاپا سے کہتی رہی، نہیں مجھے اسلام میں ہی رہنا ہے پاپا، میں اسلام نہیں چھوڑوں گی چاہے کچھ بھی ہو جائے۔ 12 اکتوبر 2012 جو میرے پاپا کے ساتھ آخری بات ہوئی ہے، معاف کیجیے گا اگر تھوڑا بہت رو دوں گی میں، کیونکہ جب بھی اس بارے میں بات کرتی ہوں جب بھی یاد آتا ہے، کیونکہ میرے پاپا اور میں بہت مضبوط رشتہ ہوتا ہے بیٹی اور فادر کا، خاص کر بیٹیاں اپنے فادر سے زیادہ لگاؤ رکھتی ہیں، میرے ساتھ بھی کچھ ویسا ہی تھا۔ تو 12 اکتوبر 2012 کو پاپا نے مجھ سے کہا بیٹا واپس آ جائیے، چھوڑ دیجیے اسلام، اور میرا جواب یہی تھا کہ پاپا میں آپ سے کہتی ہوں آپ پڑھیے اسلام، صرف قرآن پڑھ لینے سے نہیں، اسے سمجھنے سے، دل سے سمجھنے سے، اس نفرت سے نہ سمجھیں کہ اسلام نے میری بیٹی کو لے لیا، نہیں، پڑھیں کہ اس میں ایسا کیا تھا کہ میری بیٹی سب کچھ چھوڑنے کو تیار ہے اسلام کی خاطر۔ پاپا نے آخری سوال کیا مجھ سے، کیا یہ آپ کا آخری فیصلہ ہے؟ میں نے کہا جی پاپا یہ میرا آخری فیصلہ ہے، میں اسلام نہیں چھوڑوں گی، اور میرے پاپا نے فون کاٹ دیا۔ اگلے دن بہن سے فون آیا اور پتا چلا کہ جیسے ہی پاپا نے پچھلے دن مجھ سے بات کرنے کے بعد فون کاٹا، پاپا زمین پہ گر پڑے ہیں، پاپا کو ہاسپٹل لیا گیا ہے، پاپا ایڈمٹ رہے ہیں وہاں۔ 1 سال تک میرے پاپا نے
कुछ खाया नहीं, कुछ पिया नहीं, ग्लूकोज पे रहे हैं वो। न जाने अल्लाह की क्या रहमत थी, अल्हम्दुलिल्लाह वो जिंदा रहे। और 1 साल पूरा किसी से बात नहीं की उन्होंने, किसी से भी बात नहीं। यहाँ तक कि जो उनकी हमसफ़र मेरी माँ है, उनसे भी कुछ नहीं था। वो सिर्फ़ मेरा नाम लेते थे और जैसे ही मेरा नाम लेते थे, उनकी आँखों से आँसू गिरते थे। मेरी माँ मुझे मनाती रहीं, बहुत मनाती रहीं। मेरा भाई रोता रहा, गिड़गिड़ाता रहा मेरे सामने। सामने नहीं, फ़ोन पर, और कहता रहा, "दीदी, मैं अपनी पगड़ी उतार के तुम्हारे पैरों पे रखता हूँ। हमें कत्ल नहीं करो, वापस आ जाओ।" मैं जवाब कुछ नहीं दे पाती थी, मैं सिर्फ़ रोती थी, दिन-रात रोती थी। और इससे पापा को पता चलने के बाद, पापा ही वो थे जो कमाते थे घर में। मेरे पैसे जो पापा मम्मा मुझे खर्चा भेजते थे, वो बंद कर दिया गया। आप सोचें, इतना बड़ा शहर बेंगलुरु, उसमें मैं एक अकेली लड़की, और पैसे बंद कर दिए घर वालों ने। ना खाने को पैसे हैं, ना जिस कमरे में रहती हूँ वहाँ पे करने के लिए रेंट। आखिरकार धीरे-धीरे बहन ने बात बंद की, भाई ने बात बंद की। माँ कोशिश में लगी रही कि शायद ये मेरी बात मान जाएगी और वापस आ जाएगी। माँ ने भी बात बंद कर दी जून 2013 में। माँ थक गई कोशिश करते-करते कि ये वापस नहीं आएगी, ये नहीं छोड़ेगी इस्लाम। माँ ने कहा, "जो भी बात आपको करनी है, यहाँ आकर करें। जो भी आपको कहना या सुनना है, यहाँ आके सामने करें। फ़ोन पे आज के बाद कोई बात नहीं होगी।" और सारे नंबर्स वगैरह बदल दिए गए। घर का लैंडलाइन बंद करवा दिया गया, मोबाइल नंबर्स चेंज हो गए। मतलब मैं वो हो गई, कहते हैं ना, बिल्कुल बेसहारा। बेशक मेरा सहारा अल्लाह था, मेरा ईमान अल्लाह था, मेरा यकीन अल्लाह था। लेकिन ज़रूरत होती है, माँ-बाप की ज़रूरत होती है। खुदा का निज़ाम ही कुछ ऐसा है, माँ-बाप, वो मोहब्बत औलाद से, और वो औलाद के दिल में मोहब्बत अपने माँ-बाप के लिए। ये खुदा ने कुछ सिस्टम ही ऐसा बनाया है। तो जब वो मेरी जड़ें जब हिल गई, मैं कमज़ोर पड़ गई, और यहाँ से माँ-बाप ने पैसा भेजना बंद कर दिया था पहले ही, मजबूर होकर मुझे वो कमरा छोड़ना पड़ा और मैं जाके रहने लगी एक मदरसे में। वहाँ पे गरीब लड़कियाँ और अनाथ लड़कियाँ रहा करती। मैंने वहाँ रहना शुरू किया। सबसे अच्छी बात ये हुई कि मैंने अरबी सीखी वहीं पे। मैं जो अरबी में आज कुरान पढ़ पाती हूँ, मेरी पहली बेसिक तालीम अरबी की उसी मदरसे में हुई। और बहुत कुछ सीखने को मिला कि मैंने तो फिर भी 23-24 साल माँ-बाप के साथ रही हूँ। माँ-बाप ने इतना अच्छी ज़िंदगी दी है, हमेशा ख़्वाहिशें पूरी की हैं। वहाँ वो बच्चियाँ थी मदरसे में जिन्होंने बचपन से अपने माँ-बाप को खोया है। कोई नहीं है उनका सिवाय अल्लाह के। आखिर माँ-बाप के साथ बिल्कुल बात बंद हो चुकी। नवंबर 2018 में जो आखिरी बात मेरी हुई है, वो हुई है मेरी नानी से। मैंने अपनी नानी को किसी तरह, मुझे उनका नंबर याद आया, एक दिन क्लिक हुआ अचानक से। मैंने जल्दी से वो डायल किया तो नानी ने ही उठाया। नानी से बात हुई, बेहद खुश हुई नानी मेरी आवाज़ सुनकर। मेरे बारे में पूछा उन्होंने, फिर बोला, "बेटा, क्यों किया तुमने ऐसा? क्या ज़रूरत थी करने की? अब सब भूल चुके हैं तुम्हें। कोई याद भी नहीं रखता है, तुम्हारे बारे में कोई बात नहीं करता। तुम्हारा नाम लेना सख्ती से मना है, तुम्हारा नाम कोई नहीं ले सकता। तो अब आप जहाँ हैं, खुश रहें, अच्छे से रहें, सुकून से रहें। तड़पना आपको भी है, तड़पना हमें भी है, क्योंकि वो खून का रिश्ता, मोहब्बत का रिश्ता जो हमारे बीच है, वो तो ख़त्म नहीं हो सकता। आपकी माँ को, आपके फ़ादर साहब को आप याद आती हैं, बहुत याद आती हैं। लेकिन जो ये सोशल कंपल्शन होती है ना, जो सोसाइटी है बीच में, इसकी वजह से अलग हैं आप। आप नहीं मिल पाएँगे अब। अब उन्होंने मुझे एक बात और बोली, मेरी नानी ने उन्हें बोला,
ख्वाब में भी यहाँ आने की जुर्रत नहीं करना। असली का तो छोड़ ही दे, आप ख्वाब में आने की जुर्रत नहीं करना। आपके घर वालों को तो छोड़ दे, बाकी जो है आपके रिश्तेदार आपको इतने टुकड़े करेंगे कि आपको ये नहीं पता चलेगा, किसी को पता नहीं चलेगा कि ये फातिमा जी गई कहाँ। तो खैर नानी से थोड़ी-सी बात हुई, लेकिन अल्लाह को मंज़ूर था शायद कि मेरे जो मामा के बेटे हैं, उन्होंने नानी का फ़ोन वगैरह चेक किया, मेरा नंबर ट्रू कॉलर पे देखा तो उन्हें पता चला ये मेरा नंबर है। तो नानी को भी थोड़ी-सी सख्ती देखनी पड़ी और फिर नानी ने एक और फ़ोन किया मुझे कुछ सेकंड्स का और बोला, "बेटा मुझे आज के बाद फ़ोन ही नहीं करना। इनको पता चल गया है कि मेरी आपसे बात हुई थी।" खैर फिर कुछ साल 1 डेढ़ साल पहले ही मैंने अपनी जो मेरी बहन है उनका फ़ेसबुक अकाउंट से उनकी एक फ्रेंड को मैंने मैसेज किया। बहुत रिक्वेस्ट करने के बाद उनसे नंबर लिया, उनसे बात की। उनको ये यकीन नहीं आ रहा था कि मैं मेरी बहन ही हूँ या मैं कुछ अलग इंसान बात कर रही हूँ क्योंकि हमारी आवाज़ सेम है। उन्होंने मुझे बताया कि दीदी हमें तो पता ही नहीं है कि आप कोई बड़ी बहन भी हैं। हमें ये पता है कि वो हैं, भाई हैं एक, मतलब मेरी छोटी बहन है, भाई है, लेकिन कोई ये नहीं जानता है कि इन दोनों की बड़ी बहन भी है कोई। कोई नहीं जानता है। 6 साल में ऐसा ख़त्म कर दी गई है मेरी एग्ज़िस्टेंस वहाँ से, मुझे कोई अफ़सोस नहीं है अल्हम्दुलिल्लाह। अ, ये शायद हक है उनका ये करने का। वो जितनी सख्ती करेंगे ये हक होगा उनका। और मैं कभी शिकायत नहीं करूँगी कि नहीं आपने ऐसा क्यों किया? आपने मेरा नाम लेना क्यों छोड़ा? या आपने मेरी एक्ज़िस्टेंस ख़त्म क्यों की? क्यों नहीं बताया लोगों को कि मैं आपकी बड़ी बेटी हूँ? नहीं, मुझे कोई अफ़सोस नहीं है। ऐज़ उनके रिलीजन का मेंबर होने के हिसाब से मैंने बहुत गलत किया है। उनके लिए बहुत बहुत गलत किया है। वो कहते हैं ना कहावत कि जीते जी मार डालना, कुछ वैसा ही किया है मैंने उनके साथ। मुझे पता है मैंने गलत नहीं किया, ये मेरा दिल जानता है, मेरा अल्लाह जानता है कि अपने अल्लाह के लिए ही मैंने सब कुछ छोड़ दिया, सब कुछ छोड़ दिया। ये बातें उन्हें तब तक समझ नहीं आएँगी जब तक अल्लाह की रहमत उन पर नहीं होंगी, उनके दिल नहीं खुलेंगे, उनके कानों से पर्दे नहीं हटेंगे। तब तक जब तक उनको ये बात समझ नहीं आएगी इस्लाम के बारे में, अल्लाह के बारे में, हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में, तब तक नामुमकिन है कि वो मेरी सिचुएशन को समझेंगे। मुझे कोई शिकायत नहीं है किसी से भी। ख़ैर जितने भी नए मेंबर्स घर में ऐड हुए हैं जैसे कज़िन्स वग़ैरह कि मेरे भाई की शादी, चचेरे भाई की शादी, जिनकी भी भाई-बहनों की शादी है, जितनी भी भाभियाँ या जीजू घर में आए हैं, किसी को नहीं पता है कि इनकी एक बड़ी बेटी भी थी। तो बिल्कुल ही ख़त्म कर दी गई हूँ। अ, आप लोगों से कहना चाहती हूँ कि अगर आपके पास आपके माँ-बाप हैं, ज़िंदा हैं, आपके वालिद हैं, आपकी माँ है, आपके साथ है वो वालिदैन दोनों हैं आपके साथ या शायद किसी और शहर में, किसी और देश में रहते हैं, अल्लाह के लिए कभी ऐसा ना करें कि उन्हें तकलीफ़ हो। ये ऐसा अनमोल तोहफ़ा अल्लाह ताला ने आपको दिया है, बहुत खुशनसीब है अगर आपके पास दोनों हैं या एक भी है। बहुत खुशनसीब हैं यकीन मानिए। ये ऐसा तोहफ़ा है जिसके लिए आपने कुछ पैसे नहीं दिए। आप जाते हैं ना दुकान पे, आप जब पैसे देते हैं तभी कोई तोहफ़ा खरीद सकते हैं किसी को देने के लिए। अल्लाह ने आपको फ्री में दिया है। आप अपनी माँ से जन्म लेते हैं। माँ और जो पापा फ़ादर साहब होते हैं, दोनों से बेहद मोहब्बत मिलती है, मोहब्बत में पले-बढ़े हैं आप। आपको क्या देना पड़ा उन्हें? कुछ भी नहीं। उन्होंने आपका ख़याल तब रखा जब आप बेसहारा थे, बिल्कुल बेसहारा। जब आप शायद खुद कुछ खा पी नहीं पाते थे, तब माँ ने आपको छाती से लगा के आपका पेट भरा है। जब आपको चलना नहीं आता था, आपके फ़ादर साहब ने आपकी उँगली पकड़ के गिर-गिर के चलना सिखाया है। आपकी स्कूल की फ़ीसेज़ आप कैलकुलेट करने बैठेंगे ना ताउम्र की आपको फ़ीसेज़ कितनी लगी हैं, आपका दिमाग चकरा जाएगा कि आपके माता और पापा ने माँ और पापा ने कितना खर्चा किया है आपको इस तरह का इंसान बनाने के लिए। तो अगर आपके माँ-बाप आपके पास हैं, करीब हैं, थोड़े दूर भी हैं, खुदा के लिए उन्हें बताएँ कि आप उनसे कितनी मोहब्बत करते हैं। उन्हें बताएँ कि वो कितना अहम हिस्सा है आपकी ज़िंदगी का। अगर वो दूर हो गए आपसे, दोबारा आपको मौका कभी नहीं मिलेगा उन्हें ये बताने का। तो जब तक जान है, बता दीजिए। जब तक ये साँसें चल रही हैं, उन्हें एहसास करवा दीजिए। इस्लाम में सुना है कि जन्नत माँ के पैरों के नीचे है।
جس جنت کے لیے ہم طلب رکھتے ہیں۔ سارے رمضان ہم نے یہی دعا مانگی ہے کہ یا اللہ جہنم سے دور رکھنا اور جنت میں جگہ دینا، یا اللہ جنت میں جگہ دیجیے گا۔ وہ جنت ماں کے پیروں کے نیچے ہے، ذرا ان پیروں کو چوم کر دیکھیے، ذرا اس ماں کے ہاتھوں کو چوم کر دیکھیے، ذرا ان کی دعائیں لے کر دیکھیے، آپ کو جنت مل جائے گی۔ اور جنت کا دروازہ آپ کے والد صاحب، آپ کے فادر صاحب، جب تک جنت کا دروازہ نہیں کھلے گا آپ اندر داخل نہیں ہو سکیں گے۔ تو دونوں ہی بہت اہم ہیں، بہت ضروری ہیں۔ قدر کیجئے اس تحفے کی جو آپ کو بنا کچھ پے کیے بغیر ملا ہے۔ قدر کیجئے اس تحفے کی جنہوں نے تاعمر آپ کا خیال رکھا ہے اور آپ سے ویسی ہی محبت کری ہے جس دن سے آپ پیدا ہوئے ہیں، وہی محبت وہ آخر سانس تک آپ سے کرتے ہیں۔ انتظار کیجئے میری اگلی ویڈیو کا، جس میں میں آپ کو بتاؤں گی کہ زندگی میں پھر کیسی سختیاں آئیں اور اللہ تعالیٰ نے کیسے کیسے مدد کی۔